अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे हज़रत सैयद जमालुद्दीन, हज़रत सैयद अहमद बदियुद्दीन ज़िंदा शाह मदार रहमतुल्लाह अलैह की चौकी के बारे में। हज़रत सैयद अहमद बदियुद्दीन ज़िंदा शाह मदार रहमतुल्लाह अलैह के बहुत सारे अलकाबात हैं। उनमें शाह मदार, कुतुब मदार, मदारुल आलमीन, इस तरह के अलकाबात हैं। तो सबसे पहले मैं आपको तारुफ करवाता हूँ हज़रत सैयद अहमद बदियुद्दीन ज़िंदा शाह मदार का मुख्तसरन। आपका ताल्लुक़ शाम के शहर हलब से था। आपके वालिद गिरामी का इस्म मुबारक अली था और आप हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पड़पोते के बेटे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने आपको पैदाइशी विलायत अता कर दी थी, यानी वो औलिया इकराम जो पैदाइशी वली होते हैं उनको तकवीनी वली कहते हैं। औलिया तकवीन जिनको कहते हैं उनमें आपका मर्तबा बुलंद है, आपका फैज़ जारी और सारी है और आप तवील उम्र पाने वाले बुज़ुर्गान में हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने आपके वालिद गिरामी को बिशारत दी थी कि अब जो आपका बेटा पैदा होगा उसकी उम्र बड़ी होगी, लंबी मुद्दत तक वो उसकी उम्र होगी। आपने वैसे 70 साल तक आम ज़िंदगी गुजारी। 70 साल के बाद आपकी रूहानी ज़िंदगी का ज़ाहिरन जो है शुरुआत होती है। आपने उन मकामात मुक़द्दसा की ज़ियारत फरमाई। पुराने दौर के जितने भी बुज़ुर्गान थे वो मक्कातुल मुकर्रमा और मदीनतुल मुनव्वरा में क़याम पज़ीर होते थे और बैतुल मुक़द्दस में भी कुछ वक्त गुजारते थे। और आपको आज भी उन जगहों पे अंबिया इकराम की निशानियाँ भी मिलेंगी और बुज़ुर्गान दीन की भी निशानियाँ मिलेंगी। हज़रत सैयद अहमद बदियुद्दीन ज़िंदा शाह मदार रहमतुल्लाह अलैह की वहाँ पे मुलाकात बैतुल मुक़द्दस में हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह से हुई। आपको वहाँ से फैज़ हासिल हुआ और फिर आप मदीना मुनव्वरा में भी रहे। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का हुक्म हुआ कि आप जो हैं कन्नौज की सरज़मीन पे जाएं, जहाँ का पानी जो है या अज़ीज़ का ज़िक्र कर रहा है। जो दरिया में मौजें होती हैं, जो लहरें होती हैं, वो या अज़ीज़ का ज़िक्र कर रही हैं। आपने अपना सामान सफ़र बांधा, बज़रिया बहरी सफ़र आप रवाना हुए। आपका पहला जो कदम है बाबुल इस्लाम सिंध में पड़ा। आपने सिंध में क़याम पज़ीर हुए कुछ टाइम और आपका यहाँ कराची में किला गाह भी। उसके बाद हज़रत सैयद अहमद बदियुद्दीन ज़िंदा शाह मदार रहमतुल्लाह अलैह जो थे वो समंदरी सफ़र के ज़रिए बरसगीर के दूसरे इलाक़ों पे गए और बिहार, बंगाल, अजमेर सारी सरज़मीन हिंद को उसने घूमा और लोगों को मुरीद किया, उनको फैज़ दिया। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने आपको कुछ जन्नत के निवाले खिलाए थे
जन्नत के खाने कुछ खिलाए थे, उनके खाने से आपके जिस्म में तवानाई आ गई। और जन्नत का अगर उलमा इकराम कहते हैं कि अगर एक लुक़मा कोई जन्नत के खाने का खा ले तो उसको भूख नहीं लगती, 100 साल तक भूख और प्यास उसको सताती नहीं है और उम्र भी उसकी लंबी रहती है। तो अपनी इबादत को इंसानी इबादत में शुमार के लिए वक्तन फ़वक्तन कुछ ना कुछ उनको खाना पड़ता है, लेकिन उनको ज़रूरत नहीं थी खाने और पीने की। तो आपने इस अरसे में बेशुमार लोगों को दीन इस्लाम की तालीम और तरबियत फरमाई और आपके मुरीद ख़ास और मुरब्बी महबूब जो थे हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के भांजे हज़रत सैयद जमालुद्दीन और जुमन जन्नती या जुमन जती जिसे कहते हैं वो हैं। आपके सिलसिले को सिलसिला मदारिया कहते हैं। आपकी खिलत जो है, आपकी जो खिलाफतें हैं वो अता कर दी गई लोगों को, लोगों ने फैज़ पहुंचाया, मुरीदीन के मुरीदीन, इस तरह से आपका सिलसिला जारी और सारी है। अब बात करते हैं कि चौकी की, कि चौकी क्या होती है। चौकी दरअसल किसी बुज़ुर्ग की रूह से इस्तिमदाद तलब करना है। अगर गैर मुस्लिम या दूसरे जो शयातीन के पैरोकार होते हैं तो वो अपने शयातीन की चौकी लगाते हैं लोगों को तकलीफ़ात और नुकसानात में मुब्तला करने के लिए। लेकिन अल्लाह ताला के वली व कामिल जो हस्तियाँ हैं, जो अरवाह नेक हैं, अरवाह सालीन हैं, उनकी जो चौकियाँ लगाई जाती हैं वो लोगों की भलाई और उनसे रूहानी इस्तिमदाद के लिए लगाई जाती हैं। चौकी का लगाना किन हालात में हो सकता है? अगर किसी का कोई बड़ा काम रुका हुआ है, नहीं हो रहा, तो उस हाल में भी किसी बुज़ुर्ग की चौकी लगाई जा सकती है। किसी भी बुज़ुर्ग की चौकी इस हाल में लग सकती है। कोई भी अगर हाजत दरपेश है, मसला हल नहीं हो रहा, तो उस हाल में आप किसी भी वली कामिल की चौकी लगा सकते हैं। नंबर 2, अगर कोई बीमार है, तकलीफ़ में मुब्तला है और उसको कोई दवा कारगर नहीं हो रही बावजूद इलाज कराने के, तो उस हाल में भी आप चौकी लगा सकते हैं। कोई भी सर और जादू की बंदिश हो, कोई भी पीर हो, बैरों हो, बेताल, जिस तरह की भी आप समझो कि अरवाह खबीसा हैं, उनकी अगर चौकी, उनकी जो अगर आपको नुकसान दे रहे हैं तो आप इन बुज़ुर्गों की वहाँ पे भी चौकी लगा सकते हैं। किसी भी बंदे की कारोबारी बंदिश हो, सेहत की बंदिश हो, रोज़गार की बंदिश हो, किसी भी तरह की तकलीफ़ हो, तो इन बड़े बुज़ुर्ग हस्तियों की चौकी लगा के आप इस्तिमदाद तलब कर सकते हैं। अगर किसी बंदे को औलाद नहीं हो रही और उनको ये औलाद की नेमत से महरूम है, तो इस हाल में भी चौकी लगाई जा सकती है। अब आते हैं कि चौकी क्या है। चौकी का ज़बानी लफ्ज़ ये है, इसका मतलब ये है कि किसी बुज़ुर्ग को अपना मुहाफ़िज़ बना लेना, उसकी मदद लेना। और इसके लिए एक लकड़ी का एक समझो कि जैसे बक्सा बनता है, इस तरह से 1 फुट उसका ऊंचा होता है और 2.5 से 3 फुट जो होता है स्क्वायर में, यानी चारों तरफ से उसकी जो नाप हो, 2.5 फुट एक तरफ से, 2.5 फुट दूसरी तरफ से, 2.5 तरफ तीसरी तरफ से, 2.5 फुट चौथी तरफ से, यानी एक किस्म की टेबल बनाई जाती है। उसके ऊपर जो है, जैसा कि आपको पता है कि लतीफ़ा रूह का ताल्लुक़ जो है वो सुर्ख़ रंग से है। लतीफ़ा रूह का रंग जो है सुर्ख़ है, तो
اگر ہم ارواح صالحین کی جب چوکی لگائیں گے تو ہم لطیفہ روح کی وجہ سے اس کے اوپر سرخ صوتی کپڑے کا جو ہے اس کے اوپر پردہ ڈالیں گے، اس کو کور کریں گے جیسے ٹیبل پہ ہم رکھتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو سرخ صوتی کپڑا نہیں ہے تو حضرت کی چوکی کا جو دوسرا رنگ ہے وہ نارنجی ہے، آپ نارنجی کلر یعنی اورنج کلر میں آپ اس کو رکھ سکتے ہیں۔ چوکی کے لیے کیا شرائط ہیں؟ چوکی کے لیے کمرہ الگ ہونا چاہیے، ایک سیپریٹ روم ہو، اس میں آپ جو بھی عمل کرے اس کے بغیر کوئی اور اندر نہیں جائے، کسی اور کو اندر آنے کی جانے کی اجازت نہیں ہے۔ چوکی 7 دن بھی لگائی جا سکتی ہے، 3 دن بھی لگائی جا سکتی ہے، اور اس کو 41 دن تک بھی لگا سکتے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ اگر 41 دن اگر لگا لیں گے تو بہتر ہے، لیکن پھر بھی جتنا آپ کو ہو سکے اتنا آپ کر لیں۔ چوکی کے شرائط میں ہے کہ چوکی کی اشیاء بھی ہونی چاہیے، بخور بھی لازمی ہونی چاہیے۔ بخور کیا ہے؟ بخور میں ہرمل جیسے اسپند بولتے ہیں، عربی میں حب الرشاد بولتے ہیں، لوبان ہے اور دھوپ ہے، یہ چیزیں جو ہیں چوکی کے لیے بخور ہیں، آپ اس کو بخور لگائیں گے۔ ہر روز جتنے دن بھی آپ چوکی لگائیں گے ایک گلاب کے پھول کا جو ہار ہے، مالا ہے، وہ رکھیں گے، اور چوکی کے لیے ایک چراغ مٹی والا وہ جلائیں گے۔ چراغ جلانے کے لیے روغن زیتون بھی استعمال ہو سکتا ہے، اور اس کو برِ صغیر میں گائے کے گھی کا جو روغن ہے اس سے جلایا جاتا تھا، کیونکہ وہاں پہ زیتون کا تیل نہیں ہوتا تھا، تو آپ اس کو اس سے بھی جلا سکتے ہیں۔ ان تمام اشیاء کو رکھتے ہوئے آپ کو جو ہے سب سے پہلے حصار کرنا ہے، جو بھی چوکی لگائے گا اسے حصار کرنا ہے۔ حصار کے لیے سب سے پہلے درود شریف، سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، چاروں کل اور پھر درود شریف، یہ پڑھ کے آپ حصار لگائیں گے، چوکی کے اندر بیٹھیں گے۔ چوکی کے لیے روزانہ جو چیزیں روزانہ بنیاد پہ رکھنی ہے اس میں ناریل، کیونکہ حضرت کا جو نیاز ہے وہ فروٹ ہے، حضرت فروٹ کھاتے تھے، لیکن اگر آپ فروٹ روز تقسیم کریں گے تو لوگ لیں گے تو صحیح لیکن اتنے خوش نہیں ہوں گے، تو اسی لیے کچھ نہ کچھ اور بھی کھانے کے لیے روٹی وغیرہ رکھی جاتی ہے۔ تو سب سے پہلے 7 فروٹ جو ہیں یا 9 فروٹ رکھے جاتے ہیں حضرت کی چوکی کے لیے۔ اس میں ناریل لازمی ہے، اس میں جو ہے کیلا لازمی ہے، اور اس میں ایک جنگلی لیسوڑا ہوتا ہے، جنگلی بیر کی طرح سرخ رنگ کا جس طرح ہوتا ہے نارنجی کلر کا، وہ بھی اگر مل جائے، اگر اس کی موسم ہو تو بہتر ہے۔ ان تمام چیزوں کو رکھیں، اور دوسرے پھل فروٹ میں آپ کی مرضی جو مل جائے آپ کو، سیب ہے، انار ہے، جو بھی چیزیں آپ کو فروٹ میں مل جائیں وہ آپ رکھ لیں۔ ان سب اشیاء کو آپ رکھیں گے، اور آپ کو اس کے ساتھ حلوہ پکانا پڑے گا، حلوہ بھی آپ ساتھ میں رکھیں گے۔ پھر آپ چوکی کے اندر جب آپ بیٹھیں گے تو درود مداریہ آپ 200 مرتبہ پڑھیں گے، اللہم صلی علی محمد مدار العالمین وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ اس طرح بھی ہے اللہم صلی علی محمد النبی الامی مدار العالمین وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ مختلف طریقے سے جو ہے اس درود شریف کا جو ہے وہ پڑھنا ہے، جو بھی طریقہ آپ کو آئے آپ پڑھ سکتے ہیں، اگر جو بھی طریقہ آپ کو آئے۔ اس کو پڑھنے کے بعد آپ جو ہے 2100 مرتبہ
آپ اکثنی یا سید احمد بدیع الدین زندہ شاہ مدار قطب مدار رحمۃ اللہ علیہ بحق صبوح قدوس رب الملائکۃ ورو، یہ پڑھیں گے۔ دیپ جلتا رہے گا جب آپ نکلیں گے، جب آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا تو آپ حصار کاٹ کے نکلیں گے اور اس حصار میں جو بھی وہاں پہ کھانے پینے کی چیزیں ہیں وہ لوگوں میں تقسیم کر دیں، غربا میں تقسیم کر دیں یا مدرسے میں تقسیم کر دیں بچوں میں، اس طرح سے۔ باقی دیپ کو چھوڑ دیں اور جو پھول ہے، پھول روزانہ پھول گلاب کے پھولوں کی جو مالا ہے وہ آپ پانی میں ڈالیں گے۔ پرہیزگار تقویٰ کے ساتھ رہیں گے، معطر رہیں گے، کمرے کو معطر رکھیں گے، پاک صاف رکھیں گے، کسی کو جب تک چوکی ہے کسی کو آپ اندر آنے نہیں دیں گے۔ حضرت کا نیاز جتنا محبت اور پیار سے کریں گے اتنا جلدی آپ کو کامیابی ہوگی۔ جتنے پیار، جتنی محبت، جتنی عزت اور وقار کے ساتھ آپ ان کو جتنی عزت دیں گے، جتنی محبت اور دل سے کریں گے تو اس میں کامیابی ہوگی۔ اور جو بھی چیز آپ کو یا آپ کے گھر والوں کو نظر آئے صدقہ کے لیے، وہ چیز لازماً آپ کو صدقہ کرنی ہے۔ اگر آپ صدقہ نہیں کریں گے تو پھر آپ اس سے پھر چوکی کو نہ لگائیں، کیونکہ چوکی لگانے کے بعد اگر وہ ہستی آپ کو کوئی صدقہ یا حل بتاتی ہے اور آپ اس پہ عمل پیرا نہیں ہو رہے تو سمجھو آپ اس کی جو ہے انسلٹ کر رہے ہیں۔ اس سے بہتر ہے تو آپ نہ کریں۔ ان لوگوں کے لیے چوکی نہ لگائیں جو یقین کم رکھیں یا جو ہے خرچہ کرنے میں بخل کریں، تو ان کے لیے اتنی ریاضت اور محنت کرنے کی ضرورت نہیں۔ روزانہ کے بنیاد پہ درود شریف کثرت سے کریں، روزانہ کے بنیاد پہ کچھ نہ کچھ ایصال ثواب کریں حضرت احمد بدیع الدین زندہ شاہ مدار رحمۃ اللہ علیہ کو۔ حضرت کیونکہ بہت بڑا اعلیٰ پائے کا بزرگ تھا، دعائے بشمک کا عامل تھا، اور اس نے روح الارواح کی زیارت کی تھی، اور بہت بڑی ان کی مدارج کا مطلب سوچنا عام آدمی کے بس کی بات نہیں ہے۔ بہت بڑی کامل اور ہستی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو علوم اور روحانیت میں بہت بڑا بلند مقام عطا فرمایا تھا۔ ہماری کوشش، ہمارا بتانا آپ لوگوں کو صرف خدمت کرنا ہے تاکہ آپ لوگ اپنے مسائل کو حل کر سکیں۔ کم از کم اس دوران آپ کو ہر جمعرات کو حضور کی جو ہے خاص طور پہ آپ نیاز کا اہتمام کرتے رہیں۔ اس سے چوکی کی جو اسٹارٹنگ کی جائے، شروع کی جائے جب، وہ وقت ساعت شمس یا ساعت مشتری، اگر یہ دو وقت ہوں تو بہتر ہے، اور دن جمعرات ہو یا اتوار ہو تو بہتر رہے گا۔ تو انشاءاللہ العظیم آپ لوگ اس سے استفادہ کریں گے۔ آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ خدا حافظ۔